ऐसा हमारा है भरम, किसी से गम नहीं है कम, करे हमारा सर जो हम नहीं किसी में इतना दम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जिसके कंधों पे नबी ने सवारी की, जिसके कंधों पे नबी ने सवारी की, उनकी शान सदाकत पे लाखों सलाम, उसकी शान सदाकत पे लाखों सलाम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी का एक वाक़या पेश करता हूँ। उसके बाद उस वाक़े से हमें क्या सबक मिलता है, क्या अक़ीदा मिलता है, मैं वो आपके सामने पेश करूँगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि मेरे वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने मर्ज़ मौत में मुझे वसीयत करते हुए इरशाद फरमाया, मेरी प्यारी बेटी, मेरा माल जो मेरे पास था आज वो माल वारिसों का हो चुका है। यानी मेरी बेटी, मेरे पास जो भी माल था आज वो माल मेरे वारिसों का हो चुका है, और मेरी औलाद में तुम्हारे दो भाई हैं, अब्दुल रहमान वो मोहम्मद, ये दोनों भाई हैं, और तुम्हारी दो बहनें हैं। लिहाजा मेरे माल को जब मेरा इंतकाल हो जाए, मेरे माल को कुरान मजीद के फरमान के मुताबिक तुम आपस में तकसीम कर लेना और अपना अपना हिस्सा ले लेना। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे अब्बू जान, मेरी तो एक ही बहन है अस्मा, जिसका नाम है अस्मा। आप तो दो बहनें फरमा रहे हैं, मेरी दूसरी बहन कौन सी है? तो वालिद गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला इरशाद फरमाते हैं, मेरी बेटी, तुम्हारी जो सौतेली माँ है हबीबा बिन्त खारिजा जो हामिला है, उसके पेट में लड़की है, वही तुम्हारी बहन है। चुनाचे आपके फरमाने के मुताबिक हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला के विसाल फरमाने के बाद आप ही की दूसरी बीवी जो हबीबा बिन्त खारिजा के पेट से लड़की यानी उम्मे कुलसुम दुनिया में तशरीफ लाई। ये मुअत्ता इमाम मोहम्मद का हवाला पेश कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये हदीस शरीफ जो मैंने पेश की है, इससे ये साबित होता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इस बात का इल्म था कि इसी मर्द में मैं दुनिया से कूच कर जाऊंगा, दुनिया से पर्दा फरमा जाऊंगा। इसीलिए आपने इरशाद फरमाया, मेरी बेटी, मेरा जो माल था आज वो माल मेरे वारिसों का हो चुका, यानी मैं अब इस मर्द में दुनिया से रुखसत होने वाला हूँ। इसीलिए आपने ये जुमला इरशाद फरमाया। उसके बाद आपने ये जो इरशाद फरमाया, तुम्हारी दो बहनें हैं, तो दूसरी बहन कौन सी? आपकी जो दूसरी बीवी थी हबीबा बिन्त खारिजा, उनके पेट में लड़की है। आपने फरमाया किसी के पेट में लड़का है या लड़की है, ये मामला इल्म गैब से ताल्लुक़ रखता है। तो आपने जो इरशाद फरमाया कि तुम्हारी दूसरी बहन मेरे दुनिया से जाने के बाद तशरीफ लाने वाली है, और वही हुआ। तो इसी को इल्म गैब कहते हैं। और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये जो इरशाद फरमाया कि मेरी बेटी, मेरा माल आज मेरे वारिसों का हो चुका है, और मेरे इंतकाल के बाद तुम्हारे जो दो भाई हैं अब्दुल रहमान वो मोहम्मद, और इस वक्त एक बहन अस्मा है, लेकिन मेरे दुनिया से जाने के बाद दूसरी बहन दुनिया में तशरीफ लाने वाली है मेरी दूसरी बीवी के बतन से। लिहाजा तुम चारों कुरान मजीद के फरमान के मुताबिक आपस में तकसीम मेरा माल कर लेना। और तो ये जो इरशाद फरमाया, इसी को इल्म गैब कहते हैं। तो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस हदीस में जो जो चीज़ें इरशाद फरमाई, वो बता के ये साबित कर दिया कि मेरा ये अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के सदक़े तुफ़ैल में मुझको भी इल्म गैब अता फरमाया है। तो यहीं से उलमा इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को तो इल्म गैब अता फरमाया है, उनके सदक़े में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दूसरे सहाबा को, बुजुर्गान दीन को भी इल्म गैब से नवाजता है।
جس کو ہم بے شمار واقعات پڑھتے ہیں، لیکن میں یہاں صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ بتا رہا ہوں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، ابھی آپ نے دیکھا خلیفہ اول یار غار رسول پہلے خلیفہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم غیب کا یہ حال ہے کہ آپ فرماتے ہیں میں اب دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، اسی مرض میں دنیا سے جانے والا ہوں، اور میرے اس دنیا سے جانے کے بعد ایک میری لڑکی دنیا میں آنے والی ہے، لہذا اپنا مال تقسیم کر لینا۔ یہ جو علم غیب کے تعلق سے جو واقعات بیان فرمائے، ایک تو طرف یہ علم غیب رسول حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کا ہے، لیکن اب تصویر کا دوسرا رخ دیکھیے۔ آج کچھ لوگ جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، دنیا بھر کی عبادت کرتے ہیں، اپنے آپ کو اللہ کا بندہ کہتے ہیں، رسول کا امتی کہتے ہیں، اور اپنے آپ کو صحابہ کے نقش قدم پر ہم چلنے والے کہتے ہیں، اپنے آپ کو موحد کہتے ہیں، قرآن و حدیث پر چلنے والے ہیں کہتے ہیں، جن کو وہابی کہا جاتا ہے، جو اپنے آپ کو سلفی بھی کہتے ہیں، اتنے تعریفیں وہ خود کی کرتے ہیں، لیکن حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے تعلق سے وہ کیا لکھتے ہیں؟ ان کے امام نے لکھ دیا تقویۃ الایمان میں، اسماعیل دہلوی نے لکھ دیا کہ رسول کو غیب کی کیا خبر، رسول کو غیب کی کیا خبر، اور وہ لکھتے ہیں کہ رسول کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہے۔ تو یہیں سے آپ فرق دیکھ لو، صحابی کا عقیدہ کیا ہے اور وہابی کا عقیدہ کیا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے خلیفہ ہیں، ان کے علم غیب کا یہ حال ہے، تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا حال کیا ہوگا؟ اور پھر بھی جو اپنے آپ کو موحد کہتے ہیں، قرآن حدیث پر ماننے والے کہتے ہیں، ہم صحابہ کے ماننے والے ہیں، ہم حدیث کے ماننے والے ہیں، ہم موحد ہیں، ہم سلفی ہیں، یہ کہتے تھکتے نہیں، لیکن رسول کی شان میں کتنی بڑی گستاخی کرتے ہیں، رسول کے علم غیب کا انکار کرتے ہوئے ان کو شرم نہیں آتی کہ کہتے ہیں کہ رسول کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے، رسول کو غیب کی کیا خبر۔ یہیں سے فرق معلوم ہوتا ہے کہ صحابیوں کا عقیدہ کیا ہے اور یہ وہابیوں کا عقیدہ کیا ہے۔ لہذا علم غیب رسول کو ماننا یہ صحابی کا عقیدہ ہے، اور علم غیب رسول کا انکار کرنا یہ وہابیوں کا عقیدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحابیوں کے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نہ کہ وہابیوں کے طریقے پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو سمجھنے کی اور انہی کے عقائد پر اور معاملات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔